shot, sharp. In the air! आज प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम की, जिन्होंने कल लंदन के ओवल क्रिकेट ग्राउंड में इंडिया को शिकस्त देकर चैंपियंस ट्रॉफी जीत ली है। पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा किया और इंडिया को जीत के लिए 338 रन का टारगेट दिया। इंडिया की टीम पाकिस्तान की बॉलिंग अटैक का सामना न कर सकी और पूरी टीम 158 रन बनाकर आउट हो गई। याद रहे कि इंडिया की टीम दुनिया में नंबर 1 रैंकिंग रखती है और पाकिस्तान जो 8वें नंबर पर था, एक वक्त पर तो उनका टूर्नामेंट के लिए क्वालिफाई करना भी मुश्किल नजर आ रहा था। पाकिस्तान की रैंकिंग अब 8वें नंबर से 6ठे नंबर पर जा चुकी है। लंदन की अगर मजीद बात करें तो रात 12 बजे के करीब शुमाली लंदन के इलाके फिन्सबरी पार्क में एक शख्स ने मस्जिद के बाहर खड़े लोगों पर वैन चढ़ा दी। ऐसा करते हुए वो मुसलमानों के खिलाफ चिल्लाता भी रहा। मौके पर मौजूद लोगों ने उसे पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। हमले के नतीजे में एक शख्स जान बहक और 10 लोग जख्मी हुए। बरतानिया की हुकूमत इस वाक़ये को दहशतगर्दी के वाक़ये के तौर पर देख रही है। और आखिर में बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की, जहां आज जस्टिस एजाज अफजल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने JIT की दरख्वास्त पर समाअत की, जिसमें उन्होंने FIA को JIT के इल्जामात पर तहकीकात करने की हिदायत की। JIT ने इल्जाम लगाया था कि SECP और दीगर इदारे इस केस में रिकॉर्ड की तब्दीली करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ में ये भी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो JIT के मेंबरान को हरासा कर रही है। अपने रिमार्क्स में जस्टिस एजाज अफजल ने JIT को अपना काम बगैर किसी खौफ के जारी रखने को कहा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहे जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान @dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए बराह रास्त देख सकते हैं। 2 खबरें जो हैं गुलमीने वो बहुत अहम थी। आई विश के उनको हम हेडलाइन में डाल सकते। एक तो ये है कि आज बाबटा के चेयरमैन ने पार्लिमानी कमेटी को ये बताया है कि वो दिया मीर भाषा डैम, जिसके लिए ज़मीन 80% से ज़्यादा एक्वायर कर ली गई है, उसके लिए ADBP जो है उससे फंडिंग की कोई उम्मीद नहीं बन रही। ठीक। और हुकूमत के पास इतने पैसे नहीं। राइट, तो वो डैम नहीं बनेगा। अब ये कि एक तरफ तो हम बार बार बिजली के बहरान का तस्करा करते हैं और ये बात भी होती है कि अभी तक जितने भी नोन ज़राए हैं बिजली पैदा करने के, उनमें पन बिजली सबसे सस्ती और सबसे मुनासिब है। और इसमें जो ज़्यादा हैरान कुन बात थी वो ये भी थी कि ग़ालिबन उनसे किसी रुकन ने पूछा कि जी वो CPEC उसके हवाले से, तो उन्होंने कहा कि चीन एनर्जी के जो प्रोजेक्ट्स कर रहा है उसमें को पन बिजली का अभी तक कोई मेगा प्रोजेक्ट नहीं है और ये तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। दूसरी एक छोटी सी खबर है जो इस वक्त शायद हमें ख्याल ना आएगा, वो ये कि ईरान ने आज अपने शहर किरमानशाह से सीरिया में, शाम में एक मिसाइल फेंका है। इस मिसाइल फेंकने की जो है एक अलामती हैसियत है बहुत अहम, कि ये दूर मार मिसाइल है और कुछ 400-500 किलोमीटर इसकी रेंज बन रही है अपने टारगेट तक पहुंचने की। तो इस वक्त जो हालात बन रहे हैं मिडिल ईस्ट में, उसको जहन में रखते हुए, और इसमें आपको पता है कि फौरी तौर पर इजराइल का बयान भी आया है कि अपनी औकात में रहना। मकसद ये कि ये अलामती इसकी हैसियत थी। लेकिन सच्ची बात है कि मेरे जैसा शख्स जिसको अरसा हुआ है, यही कहने लगी थी नुसरत साहब के पहले शुरू तो कम अज कम मुबारकबाद से करें ना। आप तो मतलब आते ही ड्यामीर भाषा सीरिया ये वो, नहीं, वो आज के रोज पहले तो लोगों को कहे मुबारक हो, आज पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी वी वन इट। नुसरत साहब वी आर द चैंपियंस। क्या आप मुबारक दे रही होगी तो मैं तुम पे पानी फेंक दूंगा। नहीं, मतलब आपने शुरू ही इस
डिप्रेसिंग खबर के साथ हेडलाइन से बाबा एक जर्नलिस्टिक यानी प्रोग्राम, क्योंकि आपको पता है कि अभी तक क्या कह रहे हैं उसको टेलीविजन पे, वो ना खत्म होने वाली जो सेलिब्रेशन है ना, वो आज के दिन भी यूं लग रहा था कि छुट्टी है और कुछ पता नहीं क्या हो गया। आज लोग बहुत खुश हैं, बड़े अरसे के बाद इतनी खुशी नसीब हुई। मैं समझता हूँ कि बहुत जबरदस्त बात है, यानी मैं तो सिर्फ अपनी बात करता हूँ ना, कि मैं आप तो देखते भी जिसको अरसा हुआ कि मैंने बिल्कुल क्रिकेट कभी कभार नहीं, कल भी देखा है, इससे पहले मैंने पाकिस्तान और इंग्लैंड का मैंने बाकायदा ऐलान करके देखा, और उस दिन देखा जिस दिन गालिबन वो मियाँ साहब की पेशी गई। हाँ जी बिल्कुल। तो मैंने कहा इससे बेहतर यह है कि मैं मैच देखूं। सच्ची बात है कि जो मैंने बचपन में कमेंट्री वगैरह सुनकर और देख के जो तजुर्बा हासिल किया था, उसी की बुनियाद पर कल मैं यार दोस्तों को कह रहा था कि पाकिस्तान इंडिया को भी जीत जाएगा, क्योंकि मुझे यूँ लगा कि वो इंग्लैंड के साथ जो खेल इन्होंने दिखाया था वो एक किस्म की इसकी तैयारी थी, ड्रेस रिहर्सल थी, और मुझे खुशी हुई। हमारे दोस्त हैं यासर हमदानी साहब और उनकी बेगम साहबा आयशा, उन्होंने बाकायदा अफ्तार किया हुआ था और वहाँ स्क्रीन में लगाया हुआ था। काफ़ी लोग वहाँ पे खुश रहे अफ्तार का, और हमारा सारे डिनर का उसमें मज़ा आ गया बहुत, यकीनन बहुत अरसे बाद। और इसमें जो सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये जो बच्चे हैं इनमें से कोई भी नोन क्रिकेटर नहीं, यंग लोग हैं सारे और अननोन नहीं, एब्सोल्युटली। और आई थिंक के इंडिया के साथ सबसे बड़ा हाथ ही ये हुआ है कि उन्होंने दे टुक देम फॉर ग्रांटेड, ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे। उन्होंने कहा ये हमें कैसे हरा सकते हैं, हमारी नंबर 1 बैट्समैन, उनका कैप्टन, सारे टॉप 10 के, उन्होंने कहा ऐसी टीम बैटिंग लाइनअप तो दुनिया में नहीं है जैसी इंडिया की है। नहीं, लेकिन अगर थोड़ा सा रऊनत से परहेज किया जाता, वाकई नहीं दैट्स ट्रू। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जिसका कोई ताल्लुक नहीं रहा, मैंने सच्ची बात है कि ये पाकिस्तान और इंग्लैंड का जो मैच है, उससे अंदाजा मैंने यहाँ तक आने से पहले सारा देखा डेफिनेटली, और हमारा स्टूडियो में भी लगा होता है। और नहीं उस वक्त तो नहीं, मैं ज़ाहिर प्रोग्राम पे तवज्जो कर रहा था। नहीं, ब्रेक में तो पता चल ही जाता है ना। नहीं, यानी कि सच्ची बात है, जितना देखा उस वक्त, ये जितना खेले थे, ठीक खेले थे मेरे यानी मैच देखने 8 बजे तक, तो आई वाज सरप्राइज, क्योंकि मुझे तो 90% बच्चों के नाम भी पता नहीं थे, ना मैं उन्हें पहचानता था, बट द वे दे वर प्लेइंग। नुसरत साहब वो नए थे, सबके लिए नए थे, पता है वाकई दे वर न्यू फॉर मोस्ट ऑफ अस आल्सो, बिकॉज मोस्ट ऑफ दीज यंग पीपल ये PSL में से निकले थे सारे, ये जो मुख्तलिफ टीमें उनमें ये खेलते थे, और वहाँ से इन जो मैनेजमेंट और कोचिंग है उन्होंने, नहीं सच्ची बात है, सही बात करनी चाहिए। PSL के बारे में आप क्या बात करूँ, अब ये बात कहने के बाद आपने जो दिल के फफोले जल उठे। नहीं ये मैच जब ख़त्म हुआ तो उसके बाद मेरी पहली ख्वाहिश ये थी कि किसी तरह कोई ऐसा ज़रिया होता कि हम लाइव कट के ज़रिए महसूस कर सकते कि श्रीनगर में क्या सिचुएशन है। हाँ, वो तो ऑब्वियसली मुमकिन नहीं था, लेकिन वहाँ पर जिस तरह लोगों ने इसको सेलिब्रेट किया, तो वो पहली झलक ये आई कि मीर वाइज उमर फारूक ने एक ट्वीट किया कि उन्होंने कहा कि ऐसे लग रहा है कि ईद का समा है। एब्सोल्युटली। उसके बाद से को फुटेज वगैरह भी आना शुरू हो गई थोड़ी बहुत, लेकिन यस काफी खुश थे वहां से। अब ये कि दिस थिंग इटसेल्फ वाज हाईली प्रोवोकेटिव फॉर भारत, ऑफ कोर्स न्यू दिल्ली के लिए। जाहिर है कि भाई ये इस दिन आप नहीं, नई दिल्ली में तो नुसरत साहब जख्मों पे नमक छिड़कने वाली बात थी। अब ये सूरत हाल तो वहाँ थी कि एक तरफ तो ये आलम है कि पाकिस्तान में मेरे जैसा क्रिकेट से उक्त आया शख्स भी जो है वो खड़ा होकर यूँ मैच देख रहा है और बड़े ज़ौक़ और शौक़ से देख रहा है और बहुत खुश महसूस कर रहा है, और हमारी फतह का जश्न जो है वो श्रीनगर में भी मनाया जा रहा है। लेकिन मुझे बहुत बहुत अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि कल रात से मैं इस बात पर कन्विंस हो गया हूँ। मैं कहता रहता हूँ कि अंधी नफ़रत और मोहब्बत में हमारा माशरा तकसीम हो गया है, लेकिन कल रात मुझे यकीन हो गया, क्योंकि तकसीम लंदन में भी नजर आई। बिल्कुल, यानी कि इस वक्त जो है ये बात नामुमकिन है। या तो आप नवाज शरीफ के साथ हैं, सीधी सी बात है, या आप इमरान खान के साथ हैं, दरमियान का कोई रास्ता ही किसी के लिए नहीं रहा। और ये बहुत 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 खौफनाक बात है। और नफ़रत और तासुब का ये आलम है। सोशल मीडिया वगैरह काफ़ी मॉनिटर करते हैं, चौधरी निसार अली खान साहब भी, GIT वाले भी देखते हैं बहुत गौर से।
تو وہاں پہ ایک کردار بہت مشہور ہیں کچھ دنوں میں، ان کا نام ہے چاچا شکور. وہ بہت خطاب وغیرہ کرتے ہیں. تو اس میچ کے فوراً بعد انہوں نے کچھ اس طرح کا تاثر دیا کہ یہ جیسے ہمارے بچوں نے میچ نہیں دیکھا یعنی جیتا، ہاں جی، بلکہ وہ کیا ان کی کانسپریسی تھیوری تھی ویسے وہ دیکھے اور میں سر پکڑ کے رہ گیا. یہ انڈیا نے تم کو سمجھ لو، میں تحفے کا لفظ استعمال کرتا ہوں، ویسے یہ میچ انڈیا نے تم کو بھیک میں دیا ہے کہ عزت خراب ہو رہی تھی پاکستان کرکٹ بورڈ کی بھی، نواز شریف کی بھی، سیٹھی کی بھی، شہریار کی، خاص طور پہ نواز شریف کو جتیاں بڑیاں ورنیاں سی. اگر یہ میچ انڈیا لے لیتا نا، نواز شریف دی اگے ٹکا بوٹی ہون رہی ہے جے آئی ٹی کے سامنے، سپریم کورٹ کے سامنے، عوام کے سامنے اور شترول ہونی تھی. یہ نواز شریف کو تحفہ، نواز شریف کو بھیک میں میچ دیا، بھیک میں. نہیں بھائی جان بس ٹھیک ہے، خالی اب یہ کہ نہیں بٹ مطلب حد ہے. ارے بابا آپ کو پتا انڈیا میں ایسی باتیں کر رہے تھے لوگ، یہ ہار کے سڑ کے اتنا لبرلی، اتنا فراخ دلی سے اس کو آرٹی کیا گیا، ہاں جی، اس کو پھیلایا گیا. مطلب اس پہ بھی خوشی نہیں تھی. اور میں نے کہا یار یہ تو ایک نئی تھیوری تھی. میں کافی چیزیں امیجن کرتا رہتا ہوں، غور گیننگ کرتا رہتا ہوں. ایز اے جرنلسٹ آپ کو سوچنا پڑتا ہے کہ یار اس طرح کی سچویشن ہو تو کیا وہ کھیلے گا. مودی کے یار کو تحفہ دیکھیں کتنا اچھا مودی ہے نا، اس نے کہا یہ لو تحفہ. مطلب کیا بات کرتے ہیں یہ لوگ. اب یہ ایک بات، اب جب اس پہ تھوڑا سا ری ایکشن آیا، ہم لوگوں نے کہا اچھا کھیلے، تو موصوف گھر کے اتنے پکے ہیں. میں نے بھی آرٹی کیا، میں نے کہا ہو سکتا ہے کہ جی آئی ٹی والے اسے بھی دیکھ لیں. تو انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا اپنے ٹائم. ڈیلیٹ کر دیا؟ جی اوہ اچھا. اور اس کے بعد وہ ڈائریکٹ ہوئے جی آئی ٹی کے ساتھ، انہیں حکم دیا انہوں نے. وہ بھی سن لیں. رحمت اللہ وبرکاتہ. عزیز ہاں وطنوں، میچ ہو گیا، فائنل ہو گیا، ہم نے جیت لیا، چلو اب رسیداں کڈو. یہ ہم چھوڑیں گے نہیں، رسیدوں والا معاملہ نہیں چھوڑیں گے. اور کوئی شرم ہوتی ہے. بابا ٹھیک ہے یار، ٹھیک ہے، انف از انف. اب یہ تو آپ کے یہاں ایک خاص سینٹیمنٹ ہے جس کی بہت پذیرائی ہے. لوگ پسند کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی دل کی جلن نکالتا ہے. اور ٹھیک ہے، کرپشن کے خلاف ایک جہاد جو برپا ہے، اس میں یہ بہت عام آدمی کا ریج، غصہ وہ یوں ایکسپریس ہو رہا ہے. لیکن افسوس اس بات کا ہوتا ہے گلمینے کہ ایک طرف تو سری نگر میں جشن منایا جا رہا ہے، اور جہاں یہ میچ ہو رہا ہے، ابھی آپ ذکر کر رہی تھی نا پی ایس ایل. نہیں نوستا، سب نے دیکھا ان بیچارے کے ساتھ کیا ہوا. It was absolutely terrible. آپ یہ دیکھیں کہ نجم سیٹھی صاحب کے ساتھ کیا ہوا. چلیں جاتی ہے بہت زیادہ، یہ بھی ہو گیا. بہت غلط بات. تو چلیں، نجم سیٹھی ہیں، انہوں نے پنکچر لگائے تھے. نہیں پی ایس ایل بھی بنایا تھا جس سے یہ ساری ٹائم بھائی پنکچر لگائے تھے، اس کی وجہ سے ان کو یہ عہدہ دیا گیا اور اب آگے بھی دیا جائے گا مستقل ان کے بارے میں. لیکن مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ نجم سیٹھی کے ساتھ، بائی دا وے نجم سیٹھی صاحب جب سے وزیر اعلیٰ بنے ہیں، میرے وہ 1980 کے دوست ہیں. ٹھیک ہے. جب سے وزیر اعلیٰ بنے میری ان کے ساتھ ایک مرتبہ ملاقات جب کیئر ٹیکر حکومت میں جب وزیر اعلیٰ بنے تھے 2013 کی بات کر رہے ہیں آپ. تو میں نے انہیں کہا کہ جی آپ نے غلطی کی ہے. اچھا اوکے، آئی ایم سوری. اس کے بعد سے آج تک میری ان کی گفتگو بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے نصرت صاحب، لیکن بات آپ کو لگی غلط تو آپ نے کہا. میں دیانتداری سے یہ سمجھتا ہوں کہ یا تو آپ جرنلزم کریں اس میں فیئر ہونا پڑتا ہے. نہیں، آپ کی کوئی بھی جرنلزم اگر آپ کرتے ہیں تو سیاسی عہدہ نہ لیں. رائٹ رائٹ. لیکن اگر آپ اس کے بعد چلے جائیں سیاست میں تو آپ کو مشاہد حسین سید گئے. میں آپ کو ریسنٹ ہسٹری بتاتا ہوں، اس کے بعد سے انہوں نے کبھی جرنلزم کا دعویٰ نہیں کیا. ٹھیک ہے، فیئر انف. شیری رحمان گئیں. بالکل ٹھیک ہے. ساری باتیں چھوڑے، میرا بہت بھائیوں جیسا دوست مشتاق منہاس، بالکل بالکل بالکل، اس نے چھوڑا گیا، بڑا ٹف الیکشن لڑا. اس کے بعد سے میں اس کو آپ کے سامنے ہی ہے کہ میں بالکل آئی ایم کول. لیکن اس کے باوجود میں مشاہد، ڈاکٹر ملیہ لودھی فار دیٹ میٹر،
शेरी रहमान, शीरी मज़ारी, बिल्कुल, क्योंकि मुश्ताक मनास, इनकी मैं ये कहता हूँ कि ठीक है भाई, इन्होंने हमारा प्रोफेशन छोड़ा और यानी पॉलिटिकल एक सिस्टम का हिस्सा बन गए, फाइन, वंडरफुल। लेकिन आप एक ओहदा भी रखें और साथ में आप ये भी कहें कि भाई मैं जर्नलिस्ट हूँ, राइट। हैविंग सेड दैट, ये तो कोई तरीका नहीं है, कोई आज के दिन गलत बात, बिल्कुल गलत। अच्छा चलें, उसके बावजूद अगर आपको नफरत है यार, तो नजर में मतलब मैं कहता हूँ जी कि वो मतलब उनकी बेगम भी वहाँ थी, जुगनू मोहसिन, उनको इस तरह घेराव में डाला कि देन शी नीडेड पुलिस टू बी रेस्क्यूड। हम क्या मैसेज दे रहे थे वो देखिए, ये पुलिस खड़ी है, ये मतलब वो पुलिस को शिकायत और उनको पुलिस प्रोटेक्शन में यहाँ से बुलाया। दैट इज एब्सोल्युटली रॉन्ग एंड गलत है, इसमें कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। मुझे साबित पीटीआई के सपोर्टर थे या जो भी थे, बिल्कुल इसमें तो क्यों नहीं बनता यार, तुम गैर मुल्क में कर रहे हो। आप मुझे ये बताएं, क्या बरतानिया में कोई इंडियन नहीं रहते? बेतहाशा इंडियन रहते। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानियों से शायद 10-12% ज़्यादा ही होंगे। ठीक, बिल्कुल। क्या उन इंडियंस में से किसी को पता नहीं था कि उनकी टीम कहाँ ठहरी हुई है? बिल्कुल पता था नुसरत साहब। उनको ये नहीं पता था कि उनकी टीम का मैनेजर कौन है, कौन सीनियर लोग हैं, वो क्यों नहीं कहीं नजर आए, उनका घेराव करते हैं। इंडियंस और पाकिस्तानियों की कम लड़ाइयाँ हुई, बल्कि पाकिस्तानी पाकिस्तानियों के साथ ये कर रहे हैं, कितनी गलत बात है। मतलब हालांकि कल इंडिया हारा है मैच, यू नो, इट कुड हैव बीन सो एक्सप्लोसिव के फैंस में आपस में हो जाती, ये भी नहीं हुआ। देखिए मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना कि ये जो सूरत अहवाल है, अब आप जैसे कर रही थी, आप कह रही थी कि ब्रेक चले, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा, सबसे बड़ा डिफेंस जो दिया जाता है वो ये कहा जाता है जी लोग अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। तो मैं यही कह रहा था, क्या इंडियंस जो लंदन में हमसे कहीं ज्यादा तादाद में, या कम से कम ये यानी 15% तो ज्यादा हैं, क्या उनके जज्बात नहीं थे? नहीं, वो तो इतनी बुरी अगर उनके मुल्क के अंदर जो है टीवी सेट तोड़े जा रहे थे, वो पुतले चलाए जा रहे थे, और कौन सा वो प्लेयर है, मेरे ख्याल में धोनी के घर पे सिक्योरिटी भिजवा दी गई थी, उनका जो फॉर्मर कैप्टन और विकेट कीपर है, क्या है MS धोनी जो है उनका फॉर्मर कैप्टन और विकेट कीपर, उनके घर, मेरे ख्याल में अगर मुझे सही याद पड़ता है कि उनके घर के इर्द गिर्द सिक्योरिटी, क्या उसको मेनली रिस्पॉन्सिबल? नहीं, सारे ही बुरा खेले थे, लेकिन आई डोंट नो, जो मैंने खबर देखी थी, जहां तक मुझे याद है कि ये कहा था कि उन्होंने उनके घर पे सिक्योरिटी भेज दी। उसके बाद हो सकता है आगे भी कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी भैया, फरमाइए। हाँ जी नुसरत साहब, मैं इशरफ खान बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी भैया। सर आपकी मैं बात सुन रहा हूँ, आपने बहुत ज़बरदस्त डिस्कशन कर रहे हैं, लेकिन मुझे कहना है कि आपकी जो कह रहे हैं कि सोसाइटी इतनी पोलराइज हो गई है, सिर्फ या PTI है या इंडियन, इसमें आपकी मीडिया का कितना रोल है? आपको तो मुझसे ज़्यादा पता है, क्योंकि सुबह वो बैठते हैं 40-50 चैनल अपना TIT बना के, और शाम 10 बजे तक उसको एक को सजावार ठहरा के निकल जाते हैं। जी तो हमारा भी काफ़ी हमारा भी भैया काफ़ी किरदार है, इसीलिए आपने देखा होगा जब से हमने 4 अप्रैल 2016 को ये प्रोग्राम शुरू किया था मेरे भाई, उसी दिन पनामा हुआ था। हम पूरा 1 साल तक मैं और गुलमी ने कोशिश करते रहे कि इस मामले से पहलू तही कर जाए, और जब ये मामला बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट में था, हमने एक दिन भी इसको डिस्कस नहीं किया। अपनी हमेशा ये पोजीशन रखी कि हमें स्क्रीन पर मतवाजी अदालत नहीं लगानी चाहिए, लेकिन हम दोनों माइनॉरिटी हैं, और उस तमाम तर एहतियात के बावजूद आखिर में ये होता है कि GIT जो 101 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट पेश करती है सुप्रीम कोर्ट के रूबरू, उसमें उनकी कारकर्दगी के बारे में चंद दयानतदाराना और कतन पेशा वराना सवालात उठाने वाले गुनाहगारों की फहरिस्त में इस गुनाहगार का नाम सर फहरिस्त होता है। अच्छा, अब ये तो इनकी जानिब से हो रहा था,
آپ کہہ رہی تھی کہ دوسری طرف بھی آگ برابر لگی ہوئی تھی یعنی نواز شریف کے لوگوں کی طرف. جی نصرت صاحب سب سے پہلے تو جب انہوں نے میچ جیتا تو ان کے آفیشیل جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس پہ انہوں نے جیسے کہ بھائی پی ایم ایل این کا انہوں نے ٹویٹ کیا کہ بھائی میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ اس بات کے برابر ہے کہ انہوں نے نجم سیٹھی صاحب کے ساتھ اسالٹ ہوا, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مطلب وہ بھی کوئی کم نہیں ہے اپنے ان دیئر اون وے. انہوں نے ٹویٹ کیا کہ جی جب 1992 میں پاکستان ورلڈ کپ جیتا تھا تو تب بھی نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, اور جب آج ہم چیمپئنز ٹرافی جیتے ہیں تو میں بیچ میں بھی جیتتے رہے ہیں, اور اس کے بعد ہمیشہ نہیں رکھو تاکہ ہمیشہ جیتے مطلب یہ تو. اور اس کے بعد پھر جب صبح پی ٹی وی اسپورٹس لگایا میں نے کہ بھائی میں پری میچ انالیسس کہیں چل رہا ہوگا, تو میں نے دیکھا کہ وہاں ہماری وزیر اطلاعات صاحبہ بہت اچھی خاتون ہے, پر بھائی وہ بیٹھی ہوئی ہیں سر ویوین ریچرڈز کے ساتھ, اور جو برائن لارا اور ایئن چیپل جو جی تبصرہ پورا ٹائم وہاں بیٹھی رہی. انہوں نے ان کے جو ہوسٹ تھے میری بات درست نکلی نا کہ ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے, ہمارے تمام سیاستدانوں کو اصل میں بی اینکر بننے کا شوق بہت زیادہ, اور وہ مطلب بہت اچھی بات ہے. میں بھی بہت شوقین ہوں نصرت صاحب کرکٹ کی, پر مجھے کسی نے تبصرہ کرنے کے لیے آج تک نہیں بلایا کہ آپ بھی آئیں, شاید مطلب وزیر بن جائیں تو پھر آپ نہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں, چاہے آپ مریم اورنگزیب ہوں یا مجھے ذاتی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بات, اور بائی دا وے ابھی میں نے جو پہلے ذکر کیا تھا نا کرمان شاہ کا, یہی تو ہماری مصیبت ہے کہ ہم اس پولرائزیشن میں اتنے الجھ گئے ہیں کہ ہمارے ہاں جو چیزیں گمبھیر ہو رہی ہیں اور ہماری آنکھیں جن پہ کھلی رہنی چاہیے وہ نہیں ہیں. بائی دا وے اگر کرمان شاہ سے جو ہے 400-500 کلومیٹر ایران کا میزائل گیا ہے تو پنجگور میں بھی ایک ان کا فائر آیا ہے ہمارے گاؤں بلوچستان, اور ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے مجھے ابھی ایک دوست نے بتایا ہے کہ سعودی نیوی نے 3 ایرانی پاسداران کو ایک بوٹ سے یعنی کہ جی اپیرنٹلی they had shot at it یا انہیں اٹھا لیا, جو بھی کچھ ہوا واقعی یہ وہ اپیرنٹلی یعنی انہوں نے تو خالی میسیجنگ کی تھی, انہوں نے یہ ایک سٹیپ اور فارورڈ ہو گیا, قطر کا مسئلہ آلریڈی چل رہا ہے, اور اس پوری صورت حال میں ہم لوگ جو ہے ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں, جائیں تو جائیں کہاں واقعی آنیسٹ مجھے تو سمجھ نہیں, اور کیسے جرنلزم کریں. بہرحال بریک کا کہہ رہا ہے وہ کر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _. اب اس میں وہ جو بات, اب امریکہ میں ابھی جو الیکشن ہوا تو ایک نئی جو ٹرم چلی کہ ہمارا جو عہد ہے, ہمارا جو دور ہے وہ پوسٹ ٹروتھ دور ہے, ما بعد کیا اس کو کہیں حق, سچائی کے بعد کا زمانہ, یہ تو موت کے بعد کا منظر ہوتا ہے. یعنی ایک آبجیکٹیو ٹروتھ ہوتا ہے, یہ کہ یہ کپ ہے, ہاں اس پہ آپ کی میری رائے مختلف نہیں ہو سکتی, یہ گلاس ہے, اس میں پانی ہے. وہ جیسے وہ ٹرمپ کی جو وہ کون تھی کینیان جو تھی, جو کینیان کانوے ابھی بھی ہیں, اس نے کہا تھا آلٹرنیٹو فیکٹس کا ایک کہ متبادل حقائق. ہاں متبادل حقائق. اب آپ کیا کہیں گی کہ یہ چائے کا برتن ہے, زیادہ سے زیادہ یہ کہہ لیں گی اسے کپ نہیں مگ نہیں کہیں گی. ہاں نہیں مگر بالکل, لیکن یہ تو بالکل ہی نہیں کہہ سکتے نا. اب مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ ہم اپنا یعنی جو چیز مجھے پسند ہے میں وہ سننا چاہتا ہوں, اور سچ بھی وہی ہے, اور میری دانش میں سچ بھی وہی ہے. اب دوسرا جو بات کر رہا ہے وہ بدنیت ہے, اس کی نیت میں کھوٹ ہے, وہ کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے. اب اس طرح کے ڈیوائیڈڈ معاشرے میں میرے اور آپ جیسے لوگوں کا جو کام ہے وہ انتہائی دشوار ہو گیا ہے, انتہائی. بھئی ایک سیدھی سی بات ہے, تقسیم پہلے بھی رہی ہے, لوگوں میں بڑے مخالفتیں رہی ہیں, وہ رائے ہوتی تھی نا, بہت ٹینشن اپنا سچ نہیں ہوتا تھا نا, جیسے کہ آپ کہتے ہیں اپنا سچ. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب یہ 1970 کا زمانہ تھا تو 1 مئی کو
یعنی پہلی مرتبہ لاہور میں لیبر ڈے منوایا گیا جس کی وجہ سے یکم مئی کی چھٹی ہوتی ہے، اس میں یہ نام نہاد وہ زمانے کے حوالے سے ترقی پسند جماعتیں پیپلز پارٹی، اس کے جواب میں مولانا مودودی صاحب کی قیادت میں یوم شوکت اسلام، اچھا اوکے مطلب رائٹ، اتنی ڈیوائیڈ بہت اچھا خاصا آمنے سامنے، بالکل 1977 تمام جماعتیں 9 ستارے اکٹھے ہو کر ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف، لیکن اس طرح نہیں ہوا کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ٹھیک ہے ٹینشن رہی، لیکن کسی چیز پہ تو ایگریمنٹ ہوتا ہوگا نا کہ یہ بات تو نہیں، لیکن اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ صحافی کے لیے رائٹ وہ یہ لکھنے میں وہ کوئی اس کو نہیں دقت ہوتی تھی کہ بھی یوم شوکت اسلام کا جلوس بڑا تھا، اچھا ٹھیک، یا یکم مئی میں زیادہ جذبہ نظر آیا، یا ایک جیسے تھے، ٹھیک ہے فیئر انف۔ اوپینین میں جو مضامین لکھتے تھے، مضامین اس میں یقیناً کچھ لوگ بائیں بازو کی پوزیشن لیتے تھے، کچھ دائیں کی لیتے تھے، لیکن لطیفہ یہ ہے، مثال کے طور پر میں جس سے اکثر آپ سے ذکر کرتا رہتا ہوں، ہارون رشید صاحب، میرا ان کا کوئی مطلب کہ دور پرے کا کوئی اتفاق نہیں۔ سعود ساحر صاحب ہمارے ادھر راولپنڈی کے بہت ماشاءاللہ دائیں بازو کے سرخیل مانے جاتے ہیں، ان سے گپ شپ ہم آپس میں نہیں کبھی ہوا، نفرت نہیں تھی لوگوں کی، نفرت نہیں ہوئی کہ بھی ٹھیک ہے اس کا اوپینین یہ ہے، یہ لکھ رہا ہے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، اور بہت کم یہ ہوا کہ ایک دوسرے کی نیتوں پر ٹھیک رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں مگر نیت پہ شک اور کرتے ہیں۔ ایک بات کی ایک رہا کہ گل مینے کو یہ حق ہونا چاہیے کہ وہ جو محسوس کرتی ہے غلط ہو وہ لکھے، اسی طرح نصرت کو، اور جب اگر آپ کی آزادی رائے پر حملہ ہے تو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، ٹھیک چاہے آپ کی بات میری بات آپ کو اچھی لگے یا نہ لگے، اس میں یہ تھا کہ ہم دونوں سے ہماری سپیس چھینی جا رہی ہے، ٹھیک ہمیں فکر یہ ہوتی تھی۔ رائٹ، بہرحال ایک کال ہے اسلام آباد سے۔ السلام علیکم جی۔ ہلو، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام سر۔ جی نصرت صاحب، میں آپ کو دیکھتا ہوں اور ابھی پروگرام دیکھتے ہوئے میں نے آپ کو کال ڈائل کیا ہے، اور آپ سے میں اپنے طرح ویوز جو ہیں وہ شیئر کرنا چاہتا ہوں ریگارڈنگ نجم سیٹھی کا جو اسالٹ ہوا ہے یہ سارا معاملہ۔ جی تو ہمیں ہیومن بینگ اس کو سوچنا چاہیے کہ یہ صحیح چیز نہیں ہے، اور جس طرف ہم لوگ جا رہے ہیں کیا یہ کوئی بہتر ہے ہم لوگوں کے لیے؟ اور ابھی انٹرنیشنل لیول کے اوپر جا کے اس طرح ہم پبلکلی اپنے لوگوں کو جو ہے کہ جی سر، میں کرتے ہیں۔ نہیں بھیا، آپ کی مہربانی، آپ وہی بات کر رہے ہیں جو میں نے عرض کیا۔ بالکل، میں یہی کہہ رہا ہوں میرے پیارے بھائی کہ ظاہر ہے انڈینز کے بھی جذبات ہیں، انڈینز جو ہیں وہ پاکستانیوں سے کم از کم 15% تو زیادہ ہوں گے نا بھیا، وہاں پہ وہ بھی بڑے چراغپا ہوں گے، ان میں سے کیوں نہیں انڈینز جو ہیں وہ کچھ جو ہیں وہ اس ہوٹل کے باہر چلے گئے جہاں پر بھارتی کھلاڑی تھے، اور انہوں نے کوشش کی ہو کہ مینیجرز آئے، یہ وہ ٹھیک ہے جی، ہارے، ان کا پاکستانیوں نے وہاں پہ مذاق بھی اڑایا ہوگا، فرض کرے یہ دکان میری ہے، یہ انڈین کی ہے، خوب ہمارے پاکستانی بھائیوں نے ان کی تفریح لی ہوگی، ڈیفینیٹلی ان کے دل بھی جلے ہوں گے، آف کورس یہ تو ہوتا ہے، لیکن یہ تو نہیں ہے کہ وہ جا کے مثال کے طور پر کیا تم یعنی کولی شولی کیا کہہ رہی تھی کہ جو گھر کے بعد سیکیورٹی، ہاں یہ تو کہ وہ اس کو ڈھونڈ کے تو اس کی کٹ لگا رہے ہوں یا گھیر رہے ہوں یا اس کو دیکھ کے، سوچے نا وہ کیا کر رہے ہوں گے انڈیا میں جو سیکیورٹی دینی وہ کنارے لگا رہے ہیں۔ جی کراچی سے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام نصرت صاحب، اینڈ آئی ڈونٹ نو دا نیم آف یور کو اینکر۔ گل مینے جی، سوری، گل مینے جی، گل مینے۔ اچھا، تو میں آپ کو کہنا چاہ رہی ہوں دیٹ اٹس مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ ادھر شفٹ ہوئے ہیں ڈان میں، تو میں ایک دو دفعہ آپ کے پہلے بھی دیکھا، آج بھی اٹس اے پلیزر، بیکاز ہم تو تنگ آ گئے پیناما سے and all the infighting that goes on. میں تو کہتی ہوں عمران خان should retire from politics. وہ کہیں گے کہ نواز شریف کیوں نہ ریٹائر ہو تیسری مرتبہ؟ نہیں دیکھیں، میں why I'm saying this because I've been in politics since the age of 15. آپ کو پتا ہے میں بے نظیر کے ساتھ تھی، and we went through hell during a lot of the military. یعنی آپ جو ہے سلمہ وحید تو بات نہیں کر رہی ہیں؟
जी वही मैं बात कर रही हूँ। अच्छा, सो काइंड ऑफ यू, देख लें जी, मैंने आपकी आवाज पहचानी। नहीं, बिकॉज देखिए हमने, आई रिमेम्बर इन बीबी को, मैं आपको हिस्ट्री बता रही हूँ, हिस्टोरिकल फैक्ट, इफ यू कैन गिव मी सम टाइम, that when I told her in Dubai in 2007 when I had gone there, मैंने कहा कि आप नवाज शरीफ से क्यों मिलने गई हैं जद्दा में, बिकॉज वी नो व्हाट उन्होंने क्या हमारे साथ किया था, तब ये लोग थे चीफ मिनिस्टर 80s में 90s में, ऑल दैट। तो आप देखें अब बीबी की विजन किधर थी और हमारी किधर है। तो इसलिए कहती हैं देखो मैं एक नेशनल लीडर हूँ, आई हैव टू थिंक ऑफ द लार्जर कैनवस ऑफ पाकिस्तान। ठीक। She said कि you can have your personal prejudices, तुम नफरतें कर सकते हो, इधर बुराइयां जो भी हो, मैं विंडिक्टिव नहीं हूँ, मैंने इस मुल्क का सोचना है और ये भी सोचना है कि सिस्टम ने चलना है। He tasted a coup and we have to keep the military out। जैसा भी सिस्टम हो सिविलियन वो चलने चाहिए। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि आपको, आपके साथ वो शायद ऐसी आपके सामने भी कभी बात हुई हो या ना हो, एक मर्तबा ज़ियाउल हक की बरसी वगैरह थी तो उन्होंने मुझे ये कहा था, उनके मुंह से कहने लगी कि एजाजुल हक जो है वो बहुत बदनसीब है कि अपने वालिद का चेहरा नहीं देख पाए। तो मैंने कहा जी आप क्या बात कर रही हैं, बिकॉज इट केम लाइक ए शॉक। तो कहने लगी कि आई कैन अंडरस्टैंड कि ये कितनी तकलीफ होती है। तो इस तरह के ह्यूमन टचेस आप बिल्कुल सही कह रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हम तो बॉयल करते थे द अमाउंट ऑफ पीपल शी forgave, मगर what I am saying is that हम लोग नहीं है, I am not for Nawaz Sharif, I don't know, I can understand जी, but I feel that the judges are becoming I don't know what। अरे नहीं खुदा के लिए आवाज नहीं, मुझे मरवाने के ना करें ना ऐसे, ना करें ये देखें ना, इतनी अच्छी बातें करते ना करें। बड़ी बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। पहचानिए फिर आपका नाम है ये नहीं ये उनकी बहुत करीबी कोई साथी थी, बहुत पुरानी उनकी, यानी कि बहुत पुरानी दोस्त। अच्छा ओके गॉट इट, राइट। बहुत काम भी किया, बहुत, और स्ट्रगल के दिनों में खास तौर पर जब भुट्टो साहब का वो मुकदमा वगैरह चल रहा था, उन दिनों से ही उनके साथ रही। तो बहुत इन्होंने कहा, इसीलिए मैं उनकी आवाज़ से मैं पहचान लिया था। साथ ही ब्रेक आ गई। ओके ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। जी भैया, अब वो अभी मुझे एक साहब ने अच्छी मोटी मोटी गालियां देकर ये कहा है कि सियासत और खेल जो है ये मिल के चलते हैं। उससे पहले गाली ज़रा मोटी है तो अच्छा नहीं, मगर मैं नहीं कि ये क्या कह रहे हैं कि खेल हो और ऐसे नारे नूरे न लगें, तो आपको समझने की कोशिश करें। वो भाई साहब का नाम मुगीस रहमान है, नाम तो बहुत अच्छा है लेकिन अब क्या हो सकता है वैसे नुसरत साहब। तो ये जो है ना, ये जो चीज़ें हमारे यहाँ हो रही हैं बीबी, मैं अर्ज़ ये कर रहा हूँ, ये बिल आखिर सूरत हाल उस तरफ बढ़ रही है जहाँ पर के शेप्स बनेगी कि मुल्क खाना जंगी की तरफ बढ़ रहा है। मैं कह रहा हूँ शेप्स बनेगी, मैं कह रहा हूँ शेप्स बनेगी, प्लीज़, मैं खाना जंगी नहीं कह रहा हूँ, शेप्स बनेगी। और जब ये शेप्स बन जाए ना तो फिर खाना जंगी रोकना बहुत ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद फिर जो होता है वो फिर वही होता है जो मंजूर मेरे अजीज़ हम वतनों होता है। लाहौर से कॉल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम सर। हेलो जी सर, आपकी आवाज़ आ रही है, प्लीज़ आप आ रही है आपको मेरी आवाज़? जी बिल्कुल सर, क्लियर, बहुत क्लियर। मैं नुसरत साहब आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ जी कि ये जो इमरान खान साहब हर बार उनकी पूरी टीम दावे करती है कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, GIT यूँ कर रही है, GIT वो कर रही है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या सुप्रीम कोर्ट की पावर्स का उनको अंदाजा नहीं है कि उनकी कितनी पावर्स हैं और वो क्या कुछ कर सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट खुद बहुत पावरफुल है, नहीं मेरा ख्याल है मनवाना जानती है, तो जी इमरान खान की इस तरह की बातें करना जैसे इनके सहारे पे सुप्रीम कोर्ट चल रही है या GIT चल रही है। आदमी है वो भी, वो दूसरी तरफ ये भी होता है ना, शायद ये सियासतदान ये महसूस करते हैं कि शायद अदलिया को दबाव में डालने की कोशिश की जा रही है। मैं वही तो आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ जी कि आजकल हक़ाइक़ का निथार बहुत मुश्किल हो गया है।
میں اسی لیے فریاد کرتا رہا. اگر آپ مجھے ریگولرلی فالو کرتے رہے ہیں, یہ بول پاکستان واحد پروگرام ہے. میں منت کرتا رہا کہ سر یہ جو پیناما کیس ہے, یہ اس کی سماعت کے دوران یہ جو رات کو 7 بجے سے رات 12 بجے تک جو متوازی عدالتیں اسکرینوں پہ لگتی ہیں, خدا را اس کو ایک کورٹ آرڈر کے ذریعے روکیں. بہت تانے سنے نصرت صاحب اس کے اوپر ہم نے, اور اس کے لیے بہت تانے سنے. بہت کیا آپ لوگ پتہ نہیں کیا بڑے آپ کیا سپورٹر ہیں نواز شریف کے جو آپ یہ پروگرام. اب کیا ہو رہا ہے پھر اس وقت؟ آج جو کچھ عدالت میں ہوا ہے, ان کو 110 صفحے کی رپورٹ تو محترمہ نے دی اپنی جگہ پہ. نہیں, اس میں تو ابھی بھی ٹو بی فیئر اینڈ تھینک یو ویری مچ, یعنی فاضل جج صاحبان یہ بات جانتے ہیں کہ ایک فیئر کامنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو انہوں نے اس کو زیادہ انہوں نے سیدھے لفظوں میں کہا کہ میڈیا میں جو مرضی لکھتا ہے, یو نو, for the moment they want to disregard it. Fair enough. That I think that is. کیونکہ they want to focus کہ اگر واقعی انٹیلیجنس بیورو جو ہے وہ کسی شخص کے پولیٹیکل یعنی کہ آبجیکٹیو کو کسی ایک انڈیویجول کے اس کے لیے کام کر رہی ہے, تو یس they have to intervene it. ٹھیک, بالکل. یس, اگر ایس سی پی کا ریکارڈ ٹیمپر کیا جا رہا ہے ٹو پروٹیکٹ اے فیملی, یس, لیکن جے آئی ٹی اگر یہ توقع رکھتی ہے کہ نصرت جاوید کا منہ بند کر دو, یہ نہیں کر رہی ہے, لگ نہیں رہا ابھی تو نہیں. آئی ڈونٹ تھنک سو جی. انہوں نے کہا ہے کہ میڈیا جو مرضی کہتا رہے, اور وہ جو ان کا بہرحال ایک کال اور لے لیں. السلام علیکم جی. ہلو جی, السلام علیکم. السلام علیکم جی. نصرت, میں نے میرا یہ سوال ہے کہ میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے سر, آپ سوال کر لیں کیونکہ وقت بہت کم ہے آپ کا. ہاں جی, میرا سوال یہ ہے کہ ہم پاما کا جو کیس چل رہا ہے اس کا انتظار کر لیتے ہیں اس کا فیصلے کا آنے کا, اور جب فیصلہ آ جائے گا ساری قوم کو پتہ چل جائے گا بالکل صحیح بات کہ کیا فیصلہ آ رہا ہے. ہاں ٹھیک ہے, اور جس طریقے سے پاکستان کی پچھلی بیک کی تاریخ بھی رہی ہے اور مغل بادشاہوں کی بھی رہی ہے, انشاءاللہ سارے لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ فیصلہ کیا کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے جی, لیکن عام طور پر ایسے ہوا نہیں. بہرحال کلوزنگ کا مجھے میرے پروڈیوسر نے کہہ دیا ہے. بہت بہت شکریہ. دل آج کو تھوڑا سا دکھی تھا, خوش ہونا چاہیے تھا ویسے, اور شارپ کلوزنگ خوش ہونا تھا نا, لیکن اس کا جو آگے جو ہوا ہے تو کیا کریں. آج کا پروگرام ختم ہوا, کل پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.